अस्सलामुअलैकुम जी दोस्तों, आज मैं मलेशिया में ये एक जगह है बुके बिंतांग। तो बुके बिंतांग में ये एक शॉपिंग मॉल है पवेलियन। तो वहाँ आया हूँ। यहाँ मेरी एक मीटिंग थी किसी ख़ास बंदे के साथ, वो भी आपको बाद में बताऊँगा। तो मैं थोड़ा पहले आ गया हूँ। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ शॉपिंग मॉल पवेलियन। ये यहाँ का काफ़ी बहुत मशहूर शॉपिंग मॉल है। जो भी लोग बाहर से आते हैं सैर करने, विज़िट करने मलेशिया का, तो वो यहाँ ज़रूर आते हैं। माशाल्लाह बहुत प्यारा खूबसूरत शॉपिंग मॉल है। खैर ये बुके बिंतांग एरिया ही बड़ा मतलब पोश एरिया है। एक से बढ़कर एक बिल्डिंग है यहाँ पे, शॉपिंग मॉल्स हैं, होटल्स हैं। खैर यहाँ आकर मलेशिया की तरक्की को जहाँ देखकर रश्क आता है, वहाँ अपने पाकिस्तान की हालत ज़ार को देखकर रोना भी आता है। अगर कहीं हमें भी मुखलिस हुक्मरान और लीडरान मिल गए होते तो आज पाकिस्तान भी बहुत ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम मलेशिया जितना तरक्की कर चुका होता। अनफॉर्चुनेटली हमारी किस्मत में नहीं था। हमारी किस्मत में आपस में लड़ना झगड़ना ही था। खैर दोस्तों, बात आज मैं आपसे ये करना चाह रहा हूँ कि तैयार हो जाएं। अगले आने वाले चंद दिनों में हालात बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाले हैं। मुआशी तौर पर पाकिस्तान के हालात कंट्रोल से बाहर होने वाले हैं, आलमोस्ट हो चुके हैं। आपने अपने निगरान वज़ीर ख़ज़ाना का बयान तो सुन ही लिया होगा कि उनको भी नहीं पता कि वो कुछ कर सकती हैं या नहीं। उन्होंने कहा है कि जी हम एक हफ़्ते के बाद रिपोर्ट पेश करेंगे कि आया कि हम कुछ कर सकते हैं या नहीं, जो कि मुझे यकीन है कि वो कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि ये जिस तरफ हमारे हालात पहुंच चुके हैं ये खुद से नहीं आए, लाए गए हैं। अगर आप पीछे कुछ ऐसा देखें तो आपको नज़र आएगा सीक्वेंस में बहुत ग्रेजुअली और प्लानिंग के साथ हमें इन हालात की तरफ धकेला गया है। और उसके पीछे कुछ ख़ास मकासद हैं, जिसमें अंदरूनी और बैरूनी, ख़ास तौर पर बैरूनी ताकतें इन्वॉल्व हैं। और वो जानबूझ के हमें एक ख़ास स्टेज पर लेके जाना चाहते हैं, जहाँ पर पहुँच के सारी आवाम बाहर निकले और लोग सड़कों पर आकर कहें कि बस जो मर्ज़ी करें, हमें खाने को दें। तो उस स्टेज की तरफ लेके जाया जा रहा है। और फिर उस स्टेज पर जाकर क्योंकि हुक्मरान भी अभी कहना शुरू हो गए हैं कि हालात हमारे कंट्रोल में नहीं हैं, हमें नहीं पता कि हम कुछ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, तो उस स्टेज पर जाकर फिर कहा जाएगा कि जी बस एक ही हल है, तो हमें बेल आउट पैकेज मिल जाएगा। तो हम सबको ना चाहते हुए भी इस पर एग्री करना पड़ेगा। और वो बेल आउट पैकेज अगर हुआ भी तो कितना होगा? 100 अरब डॉलर का, 60-70 अरब डॉलर आपका एक साल का खर्चा है। 100 अरब डॉलर कितनी देर निकाल लेंगे? वो भी पहले की तरह चंद लोगों की जेबों में चला जाएगा। उसके बाद फिर हम वहीं के वहीं रह जाएंगे। हालात बेहतर किए जा सकते हैं, लेकिन करना नहीं चाहते।
پاکستان اتنا بھی گیا گزرا نہیں ہے کہ ہم بری سے بری صورتحال سے نہ نکل پائیں. ہم الحمدللہ خوراک کے حوالے سے خود کفیل ہیں، جو بنیادی انسانی ضرورت ہے، لیکن نو ڈاؤٹ وہ بھی ہمیں اس میں بھی ہمارے جو مافیاز ہیں وہ ہمیں اس میں بھی دھوکہ دہی سے کام لیتے ہیں، اور یہاں سے پہلے چیزیں ایکسپورٹ کر دی جاتی ہیں، پھر مہنگے داموں وہی چیزیں دوبارہ خریدی جاتی ہیں، امپورٹ کی جاتی ہیں. تو لہذا یہ اگر تو واقعی کوئی حالات بہتر کرنا چاہ رہا ہے تو اس کی صورتحال یہی ہے، اس میں ہمیں شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم دونوں پلاننگز کرنی ہوگی. کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو اس کا سب سے پہلے اس کا کریکٹیو ایکشن ہوتا ہے، اس کے بعد پریونٹیو ایکشنز کیے جاتے ہیں. تو اس صورتحال کا جو شارٹ ٹرم سلوشن ہے وہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہمارا ہر سال 8 سے 10 ارب ڈالر بجٹ خسارہ ہوتا ہے، جو ہمیں امیڈیٹ پورا کرنا ہے. ادروائز ہر سال 8-10 ارب ڈالر ہمارے سر قرضہ چڑھتا جائے گا اور چڑھتا جا رہا ہے. ہماری اگر آپ اکانومی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کو کئی سال چاہیے. وہ ایکسپورٹس نہیں آپ بڑھا سکتے اتنی جلدی. جو چیز آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں وہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، مین پاور ایکسپورٹ کریں. 10-12 لاکھ لوگ آلریڈی جا چکے ہیں، لیکن ان کے جانے کا ملک کو کوئی فائدہ نہیں ہوا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جس چینل کے ذریعے گئے ہیں اس چینل کے ذریعے وہ ابھی تک پیسے کمانے نہیں لگے. زیادہ تر لوگ وزٹ ویزوں پہ دوسرے ملک گئے ہیں یا اللیگل طریقوں سے گئے ہوئے ہیں، تو وہ وہاں پر جا کر ابھی پیسے کمانے نہیں لگے. اگر یہی 10-12 لاکھ لوگ پراپر چینلز کے تھرو گئے ہوئے ہوتے، جابس لے کر گئے ہوئے ہوتے، گورنمنٹ نے ان کو سپورٹ کیا ہوتا، تو اگر اندازہ لگائیں منیمم ایک بندہ $300 کے ایکویلنٹ بھی اماؤنٹ بھیجتا پاکستان، تو 10 لاکھ لوگ ہر مہینے $10 کروڑ پاکستان بھیجتے، ایڈیشنل $10 کروڑ. 25-30 ارب ڈالر تو آلریڈی اوورسیز پاکستان بھیج رہے ہیں، تو یہ $30 کروڑ ایڈیشنل ہمیں آتے، 10 لاکھ لوگ بھیجتے. تو $30 کروڑ سالانہ $3.5 ارب بنتا ہے. تو اگر یہی کوانٹٹی تعداد آپ ڈبل کر دیں، 10 لاکھ کی بجائے 20 لاکھ لوگ بھیج دیں، تو $7 ارب آپ کا سالانہ یہیں سے آنا شروع ہو جائے گا، اور اتنا ہی لگ بھگ آپ کا ڈیفیسٹ ہے. اس کے بعد جو لانگ ٹرم سلوشن ہے وہ ہے آپ کی انڈسٹری کا ریوائول، جس کو ریوائیو کرنے کے لیے آپ کو لو کاسٹ انرجی کی ضرورت ہے، جو کہ ابھی ہمارے ملک میں نہیں پرووائڈ کی جا رہی، کیونکہ ہمارے جو جتنے بھی بجلی بنانے کے کارخانے ہیں وہ سارے کے سارے فیول بیسڈ ہیں، اور فیول ہم امپورٹ کرتے ہیں، اور اس کے اوپر بھی ہمارے اوپر کنڈیشنز ہیں کہ ہم اپنے نیبر کنٹریز سے سستا فیول نہیں خرید سکتے. اب یہ ہماری حالت ہے. بہت لوگ کہہ رہے ہیں جی، مشورہ دے رہے ہیں شبت زیدی جیسے لوگ کہ جی امریکہ کے پاس چلے جائیں، ابھی بھی وقت ہے، امریکہ کے پاس چلے جائیں. اور بھئی امریکہ کے پاس کس لیے چلے جائیں؟ اسے کہیں کہ جو آپ چاہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جی یہ لے لیں سارا کچھ، ہمیں پیسے دے دیں. آپ امریکہ کے پاس جائیں، ٹھیک ہے ضرور جائیں، لیکن امریکہ سے کہیں بھائی جان ہمیں ہماری مرضی کے فیصلے کرنے دیں، ہم بری کنڈیشن میں پھنس چکے ہیں، ہمیں ایران سے سستا تیل امپورٹ کرنے دیں. جو ہی آپ کے ملک میں سستا تیل آئے گا، آپ کی بجلی سستی پیدا ہونا شروع ہو جائے گی، اور آپ کی انڈسٹری چل پڑے گی. آپ کی انڈسٹری جب چلے گی لو کاسٹ پروڈکشن کاسٹ کے اوپر، جو وہ پروڈکٹ بنائیں گے اس کی کاسٹ آف پروڈکشن لو ہونے کی وجہ سے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کر پائیں گے، اور آپ چیزیں ایکسپورٹ کر پائیں گے. یہی آپ کا جو لانگ ٹرم سلوشن ہے، انڈسٹری کا ریوائول. اور باقی یہ جو کھیتی باڑی شروع ہو گئی ہے، یہ
100 साल पीछे धकेलने वाली बात है। लोग टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ रहे हैं, आईटी में आगे बढ़ रहे हैं, चिप्स बना रहे हैं, ये सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, आईटी में आगे बढ़ रहे हैं, और हम दोबारा खेती बाड़ी की तरफ जा रहे हैं। ना करने वाली बात हुई ना, क्योंकि वो मसाइल ही ऐसे हैं कि हमें उन कामों की तरफ उलझाया जाना है कि जी ये देखें जी हम बहुत कुछ कर रहे हैं सिर्फ दिखाने के लिए, लेकिन फिर भी हम आगे नहीं बढ़ पा रहे। वो बंदर वाली बात है कि नासपाई तो बहुत कर रहे हैं। तो बराए मेहरबानी हुक्मरानों से गुजारिश है कि अगर वाकई आप कुछ करना चाह रहे हैं तो सबसे पहले जो इमीडिएट रेमेडी है, सलूशन है, उसकी तरफ ध्यान दें। और कोई इमीडिएट सलूशन नहीं है, किसी के पास है तो बताएं। मैन पावर एक्सपोर्ट करने के अलावा अगर किसी के पास कोई ऐसा सलूशन है जिससे आप विद इन 1 मंथ बिलियंस डॉलर का रेवेन्यू इकट्ठा कर सकते हैं तो कोई बताए। जितने तजिया निगार टीवी पे आके बैठे हैं, मुआशी तजिया निगार सो कॉल्ड, जो कि मोस्टली प्लांटेड होते हैं, कोई बताए, कोई सलूशन बताए कि ये सलूशन है जी, अगले महीने आप 6 अरब 10 अरब डॉलर आपके पास रेवेन्यू आ जाएगा। तो बराए मेहरबानी सीरियस होकर मुल्क की तरह तवज्जो दें। और आवाम से गुजारिश है कि भाई जिनके पास कुछ जमा पूंजी है उसको रुपए से कमोडिटीज़ में कन्वर्ट कर दें, सोना ख़रीद लें, प्रॉपर्टी ख़रीद लें। रुपया बुरी तरह डीवैल्यू होने जा रहा है और अगले चंद सालों के लिए तैयारी पकड़ लें। जो बाहर निकल सकते हैं निकल जाएं। बराए मेहरबानी विज़िट वीज़ों पे या इलीगल तरीक़ों से ना आएँ। इन तरीक़ों से बाहर आकर आप मज़ीद परेशानी का शिकार होंगे। थैंक यू वेरी मच।